बिस्मिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह आल इमरान आयत नंबर 117। अल्लाह ताला फरमाते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मसलु मा युनफिकूना फी हाज़िहिल हयातिद दुनिया कमसलि रिहिन फीहा सिर्रुन असाबत हर्सा कौमिन ज़लमू अनफुसहुम फ़अहलकत वमा ज़लमुहुमुल्लाहु वलकिन अनफुसहुम यज़लिमून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मसलु मिसाल, माँ जो युनफिकूना खर्च करते हैं, फ़ी में हाज़िही ये, अल हयातिद दुनिया अल हयात ज़िंदगी, अद्दुनिया दुनिया की, कमासली का मानिंद, मसली मिसाल, रीहिन हवा के, फ़ीहा उसमें, फ़ी में हा उसमें, सिर्रुन पाला हो, सख्त सर्दी हो, असाबत वो पहुँचे, हरसा खेती, कौमिन किसी कौम की, ज़लमू जिन्होंने जुल्म किया, अनफुसहुम अपनी जानों पर, अपने नफ्सों पर, फ़अहलकतहु फिर उनको हलाक कर दिया। वमा ज़लमुहुम वा और मा नहीं, ज़लमुहुम उन्होंने जुल्म, वमा और नहीं, ज़लमुहुमुल्लाहु उन पे जुल्म किया अल्लाह ने, वलाकिन और लेकिन, अनफुसहुम अपने नफ्सों पर, अपने आप पर, यज़लिमून वो खुद जुल्म करते थे, यज़लिमून वो जुल्म करते थे। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं इस आयत में कि जो लोग अपना माल खर्च करते हैं, मसलु मा युनफिकूना फ़ी हाज़िहिल हयातिद दुनिया, जो लोग इस दुनिया की ज़िंदगी में अपना माल खर्च करते हैं, कमासली रीहिन फ़ीहा सिर्रुन उनकी मिसाल ऐसी है जैसे कि हवा जिसमें पाला हो, सर्दी हो, असाबत हरसा कौमिन तो वो किसी कौम पे जा पड़े, वो सर्द हवा किसी कौम पे जा पड़े, किसी कौम की खेती पर जा पड़े, तो क्या हो, ज़लमू अनफुसहुम ऐसी कौम जिसने अपने नफ्सों पर जुल्म किया है, फ़अहलकतहु तो उसे अल्लाह ताला हलाक कर डाले। अब मिसाल इसमें दी गई है खर्च करने की। इन्फाक फ़ी सबीलिल्लाह के बारे में दो पहलू हैं। एक तो ये कि अल्लाह की खातिर किया जाए, सिद्क़े दिल से किया जाए, खालिस नियत से अल्लाह की राह में खर्च किया जाए, अल्लाह की मोहब्बत में माल खर्च किया जाए, अल्लाह की राह में गरीबों, यतीमों, अहलो इयाल, वालिदैन पर खर्च किया जाए। और दूसरा ये है कि दिखावे के लिए खर्च किया जाए, रियाकारी हो जिसमें, तो रियाकारी तो वैसे इस्लाम में मना है। रियाकारी से किए हुए, दिखावे के लिए किए हुए कोई भी काम काबिल कबूल नहीं है। हत्ता कि नमाज, रोज़ा जो भी हम करते हैं, सदका वगैरह, अगर हम दिखावे के लिए करते हैं तो उसका कोई अजर व सवाब मिलने वाला नहीं हमें। तो इसमें अल्लाह ताला ने उन लोगों की एक मिसाल दे के समझाया है हमें कि उसकी मिसाल ऐसी है जैसे कि कोई कौम अपना खेत बहुत सेंचती है, उसकी मेहनत से लगाती है, उसको पानी देती है, दिन रात उस पर मेहनत करती है, तो जब वो फसल काटने का वक्त आता है तो वो देखते हैं जाके, तो वहाँ कुछ भी नहीं होता, राख का ढेर होता है। सख्त सर्दी, सख्त पाला जब पड़े तो उस वक्त भी पौधे मर जाते हैं और फल जो है ज़ाया हो जाता है। और सख्त सिर्रुन का मतलब सख्त गर्म हवा भी होता है, और सख्त गर्म हवा भी चले तो उस वक्त भी खेतियाँ जो हैं वो जल जाती हैं। तो अल्लाह ताला ने इसमें मिसाल दी है कि जो लोग दुनिया की ज़िंदगी में अपना माल दिखावे के लिए खर्च करते हैं तो आखिरत में उनको कुछ मिलने वाला नहीं, उसका कोई अजर मिलने वाला नहीं है। तो दुनिया की ज़िंदगी में तो काफिर भी खर्च करते थे, बड़े नेकी के काम करके गए हैं, बहुत से ईसाई भी, हिंदू भी, लेकिन सिला उन्हीं को सिर्फ आखिरत में मिलने वाला है जो सिद्क़े दिल से हालत ईमान में अल्लाह की राह में खर्च करते होंगे। तो फरमाया कि उन लोगों की मिसाल जो अपना माल खर्च करते हैं इस दुनिया की ज़िंदगी में, उस हवा की सी है जिसमें पाला हो, सख्त सर्दी हो, तो वो उनकी खेती पे जा पहुँचे किसी कौम की जिन्होंने अपने नफ्सों पर जुल्म किया। तो नफ्सों पर जुल्म किन लोगों ने किया? जो ईमान नहीं लाए,
جو کافر ہیں، جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتے، قرآن کو نہیں مانتے، اسلام کو نہیں مانتے، توحید کو نہیں مانتے، ایسے لوگ جو ہیں وہ اپنے نفسوں پر ظلم کرنے والے ہیں۔ ان کا جو اس دنیا میں خرچ کیا ہوا، نیکی کے کاموں میں بھی خرچ کیا ہوا، تو ان کو دنیا میں ہی صلہ مل جاتا ہے، آخرت میں ان کے لیے کچھ بھی نہیں بچتا، پھر آخرت میں ان کے وہ خالی ہاتھ رہ جائیں گے۔ فَأَهْلَكَتْهُ، تو اللہ تعالیٰ نے انہیں ہلاک کر دیا۔ وَمَا ظَلَمَهُمُ اللَّهُ وَلَكِنْ أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ، اللہ تعالیٰ نے ان پہ ظلم نہیں کیا بلکہ وہ خود اپنے اوپر ظلم کرنے والے تھے۔ اگر وہ ایمان لے آتے تو ان کا خرچ کیا ہوا اللہ کی راہ میں ہوتا تو ضرور انہیں اس کا صلہ کئی گنا بڑھ کر ملتا، جیسے سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، مثال دی انفاق فی سبیل اللہ کی، ایک کھیتی جس میں 7 بالیاں اگے، ہر بالی میں 100 دانے ہوں، تو 700 گنا اللہ تعالیٰ بڑھا کے ان کو اجر دیتا ہے جو اللہ کے لیے خرچ کرتے ہیں اس دنیا میں۔ بڑی بڑی مثالیں صحابہ کرام کی ہمارے سامنے موجود ہیں، جنہوں نے اللہ کی راہ میں سب کچھ قربان کر دیا۔ حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور بے شمار مثالیں ہیں۔ تو اس زندگی میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ بڑے بڑے کام کرتے ہیں، لیکن جہاں ذرا سا بھی دل میں خیال آ گیا کہ دکھاوے کا، نمود و نمائش کا، تو وہ سارا ضائع ہو جاتا ہے۔ محنت سے کمایا ہوا مال خرچ بھی کیا تو اس آخرت میں کچھ حاصل نہ ہوا، تو ایسے خرچ کا کیا فائدہ؟ اس سے اچھا بندہ اپنے دل کو سمجھاتا رہے، اپنے ذہن کو سمجھاتا رہے کہ میں نے جو بھی کام کرنا ہے نیکی کے جذبے سے کرنا ہے، اللہ کی خاطر کرنا ہے، صدقہ جہنم کی آگ کو بجھاتا ہے، اس پہ ایمان ہونا چاہیے اور اس نیت سے صدقہ اور انفاق کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس کا اجر آخرت میں ہمیں دے گا، اور اللہ نے حکم دیا ہے، اس وجہ سے ہم خرچ کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ تم اس وقت تک نیکی کو نہیں پہنچ سکتے جب تک کہ تم اپنا پسندیدہ مال، اپنی محبوب چیز اللہ کی راہ میں خرچ نہ کر دو۔ لَن تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّىٰ تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم نیکی کو پہنچ ہی نہیں سکتے جب تک کہ جو اللہ کی راہ میں تم وہ چیز خرچ کرو جو تمہیں خود پسند ہے۔ تو ایسا نہیں کہ اپنی پرانی چیزیں اور پرانے کپڑے اور پرانا کھانا تو دے دیا تو ہم بڑا بن گئے کہ ہم نے بہت کیا ہے، تو یہ غلط ہے۔ ہمیں وہ چیز اللہ کی راہ میں دینی ہے جو ہمیں خود کو پسند ہو۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہمیں توفیق دے۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، واستغفرک واتوب الیک۔ اللہ حافظ۔